बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बंदों के वस्फ़। इंतखाब अज़ खुतबा जुमा हज़रत खलीफ़तुल मसीहुल ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनस्रिल अज़ीज़, फरमूदा 18 अक्टूबर 2013। वकुल लिइबादी यक़ूल अल्लती हिय अहसनु इन्नश शैतान यंज़गु बैनहुम इन्नश शैतान कान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीना। बनी इसराइल आयत 54। इस आयत का तर्जुमा ये है कि और तू मेरे बंदों से कहते कि ऐसी बात किया करें जो सबसे अच्छी हो, यकीनन शैतान इनके दरमियान फसाद डालता है। शैतान बेशक इंसान का खुला खुला दुश्मन है। जैसा कि आपने तर्जुमा से सुन लिया कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को ये पैगाम दिया है कि वो बात कहो जो सबसे अच्छी है। पहली बात यह है, और अच्छी बात वही है जो खुदा ताला के नज़दीक अच्छी है। इसलिए खुदा ताला ने इबादी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि मेरे बंदे। हमें इस बात का पाबंद कर दिया कि जो मेरे बंदे हैं या मेरे बंदे बनने की तलाश में हैं, इनकी अब अपनी मर्ज़ी नहीं रही। इनको अपनी मर्ज़ी छोड़कर मेरी मर्ज़ी की तलाश करनी चाहिए और अच्छाइयों और इन अच्छी बातों की तलाश करनी चाहिए जो मुझे यानी खुदा ताला को पसंद हैं। इसकी मज़ीद वजाहत अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में यूँ फरमाई है, कहो वइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीबुन उजीबु दावत दाए इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। अल-बकरा आयत 187। और ए रसूल, जब मेरे बंदे तुझसे मेरे मुतालिक पूछें तू कह मैं इनके पास ही हूँ। जब दुआ करने वाला मुझे पुकारे तो मैं इसकी दुआ को कबूल करता हूँ। सो चाहिए कि दुआ करने वाले भी मेरे हुक्म को कबूल करें और मुझ पर ईमान लाएं ता हिदायत पा जाएं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इबादी यानी मेरे बंदे की यूँ वजाहत फरमाई है कि वो लोग जो अल्लाह ताला और उसके रसूल पर ईमान लाए हैं वही इबादी में शामिल हैं, और इबादी में शामिल होने की वजह से खुदा ताला के करीब हैं, और वो जो ईमान नहीं लाते खुदा ताला से दूर हैं। माखूज़ अज़ जंग मुक़द्दस रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 6 सफ़ा 146। बस सच्चा इबादी बनने के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे हर हुक्म को मानें, अपने ईमानों को मजबूत करें, और जब ये कैफियत होगी तो हर किस्म की भलाइयों को हासिल करने वाले बन जाएंगे, दुआएं कबूल होंगी। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे वही बात करें, कहा भी करें और किया भी करें जो खुदा ताला को अच्छी लगती है। तो फिर लाज़मन अपने ईमान को बढ़ाना होगा, अल्लाह ताला के हुक्मों की तलाश करनी होगी, अपने अमल इस तरह ढालने होंगे जो अल्लाह ताला की नज़र में अच्छे और अहसन हैं और ख़ूबसूरत हैं। ये तो नहीं हो सकता कि हम अमल तो कुछ कर रहे हों और बातें कुछ और हों। हमारे अमल तो अल्लाह ताला के हुक्मों के ख़िलाफ़ हों, लेकिन दूसरों को उसके मुताबिक जो अल्लाह और रसूल के हुक्म हैं हम नसीहत कर रहे हों। अल्लाह ताला ने ऐसे कौल व फ़ेल के तज़ाद को गुनाह करार दिया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून। अस-सफ़ आयत 3 कि ए मोमनो, तुम वो बातें क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं। कबुरा मक़ता इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून। अस-सफ़ आयत 4 कि अल्लाह ताला के नज़दीक ये बहुत बड़ा गुनाह है कि तुम वो कहो जो तुम करते नहीं। बस कौल व फ़ेल का तज़ाद अल्लाह ताला को इंतहाई नापसंद है, बल्कि गुनाह है। एक तरफ ईमान का दावा और दूसरी तरफ दो रंगी, ये दोनों जमा नहीं हो सकते। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि तुम मेरी बात सुन रखो और ख़ूब याद कर लो कि अगर इंसान की गुफ्तगू सच्चे दिल से ना हो और अमली ताकत इसमें
نہ ہو تو وہ اثر انداز نہیں ہوتی۔ ملفوظات، جلد اول، صفحہ 42-43، مطبوعہ ربوہ۔ یعنی سچی گفتگو بھی ہو اور جو گفتگو کر رہا ہے اس کا عمل بھی اس کے مطابق ہو، اگر نہیں تو پھر وہ فائدہ نہیں دیتی۔ پس یقول اللتی ہی احسن، یہ ہے کہ وہ بات کہو جو احسن ہے، اور کسی بندے کی تعریف کے مطابق احسنو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کے مطابق احسنو ہے، نیکیوں کو پھیلانے والی ہے اور برائیوں سے روکنے والی ہے۔ ہر انسان اپنی پسند کی تعریف کر کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے قول و فعل میں تضاد نہیں ہے، اس لیے وہ مومن ہو گیا۔ ایک شرابی یہ کہے کہ میں شراب پیتا ہوں اور تم بھی پی لو، جو میں کہتا ہوں وہ کرتا ہوں، تو یہ نیکی نہیں ہے اور نہ ہی یہ احسن ہے بلکہ گناہ ہے۔ یہاں اس معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں آزادی کے نام پر کتنی بے حیائیاں کی جاتی ہیں اور کھلے عام کی جاتی ہیں، اور ٹی وی اور انٹرنیٹ پر اور اخباروں میں ان بے حیائیوں کے اشتہار دیے جاتے ہیں۔ فیشن شو اور ڈریس شو کے نام پر ننگے لباس دکھائے جاتے ہیں، تو بے شک ایسے لوگوں کے قول اور فعل ایک ہیں، لیکن خدا تعالیٰ کے نزدیک یہ مکروہ اور گناہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکموں کے خلاف ہیں یہ۔ پس بعض لوگ اور نوجوان ایسے لوگوں سے متاثر ہو جاتے ہیں کہ بڑا کھرا ہے یہ آدمی، جو کچھ ظاہر میں ہے وہی اندر بھی ہے، تو رنگی نہیں ہے۔ تو انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ دو رنگی نہ ہونا کوئی نیکی نہیں ہے بلکہ بے حیائیوں کا اشتہار دینا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دوری ہے۔ پس اس معاشرے میں رہنے والے نوجوانوں، مردوں، عورتوں کو ایسے ماحول سے بچنے کی انتہائی کوشش کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے حضور جھک کر اس سے ہمیشہ اہدنا الصراط المستقیم الفاتحہ آیت 6 پر چلنے کی دعا کرنی چاہیے، شیطان سے بچنے کی دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ایک مومن سے جو توقعات رکھتا ہے، جن کا اس نے ایک مومن کو حکم دیا ہے، ان کی تلاش کرنی چاہیے، ان احسن چیزوں کو تلاش کرنے کی کوشش اور اس کے لیے جد و جہد کرنی چاہیے، جس سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحم کرتے ہوئے اپنے قرب کی نشاندہی فرماتا ہے، اپنی رضا کے طریق انہیں سکھاتا ہے، بندے کی نیکیوں پر خوش ہو کر اس کے عمل اور قول کی یک رنگی کی وجہ سے بندے کو ثواب کا مستحق بناتا ہے۔ ان باتوں کی تلاش کے لیے ایک مومن کو خدا تعالیٰ کے حکموں کی تلاش کرنی چاہیے، تاکہ احسن اور غیر احسن کا فرق معلوم ہو، ان کی حقیقت معلوم ہو اور ان لوگوں میں شمار ہو جن کو خدا تعالیٰ نے عبادی کہہ کر پکارا ہے۔ ان کی دعاؤں کی قبولیت کی انہیں نوید اور بشارت دی ہے۔ ہم احمدیوں پر تو اس زمانے میں یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم نے زمانے کے امام کو مانا ہے، یہ عہد کیا ہے کہ ہم اپنے قول اور فعل میں مطابقت رکھیں گے اور ہر وہ کام کریں گے اور اس کے لیے ہر کوشش کریں گے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک احسن ہے۔ ہمارے قول و فعل میں یک رنگی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی احسن باتوں کے لیے ہم قرآن کریم کی طرف رجوع کریں گے، جہاں سینکڑوں حکم دیے گئے ہیں، احسن اور غیر احسن کا فرق واضح کیا گیا ہے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے قرب کی راہوں کے پانے والے بن جاؤ گے، یہ کرو گے تو خدا تعالیٰ کی ناراضگی کے مورد بنو گے۔ آواز بشارت محمود طاہر۔